Assalamu alaikum. I hope you people are doing well, and good morning for non-Muslims. I strongly discourage transgender law. Uh, my further topic of discussion is related to my previous video that I was discussing about groundwater basin investigations and data collection. I was dealing with their processes. Further, I am discussing their project future water demands, like present and future applied water and consumptive use demands for irrigation, domestic and industrial uses. Surface and subsurface explorations are there. फॉर एग्ज़ाम्पल हम यहाँ पे जियो फिज़िकल टेक्निक्स यूज़ कर सकते हैं, उनके टेस्ट कर सकते हैं जो वहाँ पर हम प्रोफाउंड वेल्स हैं या हमने जो वेल्स डिग किए हैं उनके टेस्ट की जो जितनी रिपोर्ट है उसमें से हमें क्या मिलता है। बोर होल्स करते हैं लाइक अगर या फर्दर अगर हम वो लगाते हैं जियो फोन्स लगाते हैं अगर, तो वो चीज़ें हम फाइंड आउट करते हैं। और फिर है असेसमेंट ऑफ वाटर रिसोर्सेज, और वाटर रिसोर्सेज के असेसमेंट्स में हम जो उनकी सप्लाई चेन्स हैं वो देखते हैं, और जितना वहाँ पे वाटर की जो एक्यूमुलेशंस हैं, वाटर बॉडीज़ हैं, रिसोर्सेज हैं, उनकी क्या प्रोडक्शन है, किस तरह उनकी प्रोडक्टिव यील्ड्स हैं, उन चीज़ों को हम इन्वेस्टिगेट करते हैं, उन चीज़ों को हम एनालिसिस करते हैं, एनालाइज करते हैं, उनको चेक करते हैं इधर दे आर सूटेबल फॉर टेस्टिंग और नॉट। फर्दर है कैपेबिलिटी ऑफ एक्सट्रैक्शन एंड रिचार्ज फैसिलिटीज़। तो ये चीज़ें जब हम देखते हैं तो इनको जब हम इनकी जो रिचार्ज फैसिलिटीज़ हैं उनको चेक करते हैं, वो इधर उनकी क्या कैपेसिटी है, वो एक जो लिमिट है लाइक हमें 1000 मीटर की जो हमने वेल बनाया है या कह लें लाइक 70 मीटर का वेल बनाया है, तो हम उसको अगर करें उसकी जो उसके अकॉर्डिंग अगर हमारे पास वाटर बॉडी है, उस चीज़ के अकॉर्डिंग हमारी रिसोर्सेज हैं, तो हम उन चीज़ों को फाइंड आउट करें और उनको सारा ट्रिगर करें, उनको देखें। अगर ये चीज़ें हमारे पास नहीं हैं तो हमें मतलब इन चीज़ों की नॉलेज हो, सो दैट हमारा जो फर्दर काम है हम उसको प्रोसीड करें। अगर चीज़ें हमारे लिए फिजिबल नहीं हैं, ऐसी रिसोर्सेज नहीं हैं, और वेल की जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो पूरी नहीं हो रही, तो ये चीज़ें इनको पूरा करना चाहिए करें और इन चीज़ों को मतलब देखें। आई फेल्ट के मोस्टली एरियाज़ में ऐसे होता है कि अगर ये चीज़ें नहीं हैं वहाँ पे इन चीज़ों की कमी है या रिक्वायर्ड जो अमाउंट है, रिक्वायर्ड जो हमारी कह लें फिजिबिलिटी है, हमारी वो चीज़ें प्रॉपर नहीं हैं, तो हम ये चीज़ें फिर इनको वहाँ हम काम ही नहीं करते। हम वहाँ जब जाते हैं तो वहाँ ये चीज़ें देख के हम रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं उस एरिया को, या हम उसको रिजेक्ट कर देते हैं। ठीक है, तो यहाँ एक रिपोर्ट बना देते हैं कि ये चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल नहीं थी और इनको हम यहाँ पे फर्दर कह लें रिसर्च नहीं कर सकते, यहाँ पे फर्दर टेस्टिंग नहीं कर सकते। सॉरी, रिसर्च कहना वर्ड थोड़ा सा डिफरेंट होगा, बट टेस्ट हम फर्दर यहाँ नहीं कर सकते। और
فردر اس کے علاوہ پھر اس کے بعد ہم کرتے ہیں ایکوافر. اگر ہر چیز ریکوائرڈ ہے تو ہم فردر ہم جائیں گے ایکوافر باؤنڈری کنڈیشنز. تو ایکوافر باؤنڈری کنڈیشنز کی طرف ہم جاتے ہیں. اس کی باؤنڈری کیسی ہے, اس کی جو فلوز ہیں وہ آیا کہ ریسٹرکٹ ہیں, وہ اتنی اماؤنٹ ہے. ہم ایٹ دی ٹائم آف ٹیسٹنگ ہمیں وہ چیزیں ریکوائرڈ مل جائیں گی. ہم ان چیزوں کو ان کی اسیسمنٹ, ان کی انالیسس پراپر کر لیں گے. اور فردر اس کے بعد اگر یہ چیزیں لائبل ہیں, یہ چیزیں پراپر ہیں, تو ہم پھر نیکسٹ اسٹیپ پہ جاتے ہیں, وہ ہے لیگل اینڈ آرگنائزیشنل کنسیڈریشنز. ٹھیک ہے, ہمارے پاس رائٹس ہونے چاہیے واٹر یوز کرنے کے لیگلی, اور ہم کوئی اللیگل کام نہیں کریں. ہمیں کوئی مطلب کہہ رہے کلیم نہ کرے کہ ہم یہاں اس ایریا میں آئے ہیں اور اس ایریا میں ہمیں مطلب ہم ہاف اپنا کام کر چکے ہوں, اور لوگ جن کی پراپرٹی ہے وہی آ کے ہمیں کہہ دیں کہ یہ تو ہماری پراپرٹی ہے, وی کانٹ ڈو دس, we will not here to entertain you people, we will not here to deal with these tests. تو ایٹ دیٹ ٹائم کافی پرابلمز ہو جاتی ہیں, کافی ڈیفیکلٹیز آتی ہیں, جس کی وجہ سے ہم کام کو نہیں پراپر کر پاتے. اور یہ ایک لیگل پوائنٹ بہت ضروری ہے. ہمیں سب سے پہلے مطلب یہ چیزیں, ان چیزوں کے بعد ایک لیگل نوٹس ہمارے پاس ہونا چاہیے. ہمارے پاس ایک لیگل نوٹس پیپر ہونا چاہیے جس پہ کہہ لیں اتھارٹی جو ہو, اور ایک ٹپیکل جو لیگل ڈاکومنٹ ہوتا ہے وہ ہمارے پاس ہو. فردر ہے الٹرنیٹ پلانز فار واٹر ریسورسز مینجمنٹ. اس میں ہم وی فارمولیٹ دا پلانز دیٹ کنسیڈر فزیکل اینڈ اکنامک اسپیکٹس, اور دیئر فزیکل فیکٹرز آر پیٹرنز اینڈ اسکیجولز آف ریچارج اینڈ ایکسٹریکشنز, یوز آف امپورٹڈ واٹر, انڈر گراؤنڈ اسٹوریج فار انفلٹریشن آف storm flows, control of groundwater levels to avoid sewerage lowering and water logging, water quality, seawater intrusion controls, and irrigations and their subsidences. اور اکنامک فیکٹرز ان کے کیا ہیں, کاسٹ اینڈ بینیفٹس, فائنینشیل فیزیبلٹیز. اور نیکسٹ ہے فردر ہم جب ان پلانس کو, ان کی مینجمنٹ کے آلٹرنیٹیو جو ہوتے ہیں ان کو دیکھ لیتے ہیں. اگر لیٹس سپوز ہمارے پاس یہ ٹیسٹ نہیں چل رہا تو اس کا الٹرنیٹیو پلان ہمارے پاس ہونا چاہیے, اور وہ الٹرنیٹیو پلانز اگر نہ ہوں تو یہ چیزیں ٹھیک نہیں رہتی. تو فردر آخری ہمارا جو ہے پروسیجر, آخری اسٹیپ وہ ہے رپورٹ آن دا انویسٹیگیشن. ٹھیک ہے, رپورٹ ریپرزینٹ کرتی ہے ہمارے ریزلٹس کو. اور اس کے علاوہ جو ہمارے فیزیبلٹی پلانز کی جو ڈیزائرڈ کنڈیشنز ہیں ان کو ڈٹرمن کر دیتی ہے. ٹھیک ہے, اور تھینک یو سو مچ. کائنڈلی لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل.